अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुरान के एक ऐसे मोजिज़े के बारे में बताने जा रहे हैं जिसको पूरे गांव ने अपने आँखों से देखा और लोग उसे देखकर हैरान व परेशान रह गए। तो प्यारे दोस्तों, ऐसा क्या हुआ जो सारे लोग हैरान रह गए? आगे हम आपको आज की इस वीडियो में पूरी तफसील के साथ बताएंगे। बहुत ही प्यारी वीडियो होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और बहुत ही ज़्यादा ध्यान लगाकर सुनें ताकि आप लोगों को इस वीडियो की हर एक बात समझ में आ जाए। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा एक गांव में एक मुसलमान का इंतकाल हो गया। और जब किसी मुसलमान का इंतकाल हो जाए और हालात ऐसे बन जाए कि उसके घर में कोई मौजूद ना हो, उसके रिश्तेदारों के बारे में कुछ अता पता ना हो, तो ऐसे गांव वाले और इर्द गिर्द के लोग जिम्मेदारी संभाल लेते हैं कि इस दुनिया को छोड़कर जाने वाले को हम गुस्ल देंगे और इसको दफनाने का इंतज़ाम भी हम ही लोग करेंगे। इसी तरह उस शख्स का इंतकाल हुआ और उसके घर में कोई ऐसा मौजूद नहीं था जो ये सारे काम को अंजाम देता। इसीलिए गांव वालों ने ये जिम्मेदारी ले ली कि इस मुसलमान को गुस्ल दिया जाए। गुस्ल के बाद जनाजे की तैयारी होने लगी और फिर नमाज जनाजा का ऐलान हुआ और फिर गांव मोहल्ले वाले मैयत को लेकर कब्रिस्तान पहुँचे। कब्रिस्तान पहुंचने के बाद इस शख्स का नमाज जनाजा अदा किया गया और नमाज जनाजा अदा करने के बाद इसकी कब्र खुदाई का आगाज़ किया गया। प्यारे दोस्तों, कब्रिस्तान के हवाले से हम सब ये जानते हैं कि अक्सर कब्रें जो हैं बहुत पुरानी हो जाती हैं, यहाँ तक कि इनका नामो निशान तक मिट जाता है। इस शख्स की कब्र भी एक पुरानी कब्र के बराबर में खोदी जा रही थी। प्यारे दोस्तों, जब इस शख्स की कब्र खोदी जा रही थी तो बराबर में जो पुरानी कब्र थी वह बैठ गई, जिसकी वजह से मुर्दे के पांव जो है वो नज़र आने लगे। और जो लोग इस नई कब्र की खुदाई कर रहे थे, उन लोगों ने जब उस पुरानी कब्र को देखा तो वो लोग एकदम से खुश हो गए और मुस्कुराने लगे। प्यारे दोस्तों, इन्होंने देखा कि कब्र में गुलाब के फूल खिल रहे थे। ये लोग देखकर हैरान व परेशान रह गए कि आज से पहले कई कब्रें ऐसी देखी है जिनके ऊपर गुलाब के फूल और दरख्त नज़र आते हैं। और दोस्तों, दरख्तों के साए में भी हमने बहुत सी ऐसी चीज़ें देखी है, लेकिन कब्र के अंदर कभी फूल बने हुए नहीं देखे। इस मंजर को देखने के बाद लोग ये फैसला करते हैं तो क्यों ना इसको फिर से अच्छी तरह से तामीर किया जाए। प्यारे दोस्तों, जब उन लोगों ने कब्र को अच्छी तरह से देखा और गौर किया और करीब से देखा तो पता चला कि कब्र से मैसूर करने वाली खुशबू आ रही है। प्यारे दोस्तों, खुशबू इतनी अच्छी थी कि इसको सूंघकर हर कोई मदहोश हो रहा था। गांव वाले देखते हैं कि कब्र तो बहुत पुरानी है, लेकिन इसके बावजूद इस मुर्दे का जिस्म सही सलामत है और इसके कफन की चादर जर्रा बराबर भी मैली नहीं हुई है। प्यारे दोस्तों, सब लोग ये मंजर देखकर हैरान रह जाते हैं और सबके दिल में ये ख्याल आता है कि हम इस शख्स के बारे में जानकारी हासिल करें। प्यारे दोस्तों, आखिर में ये आदमी कौन है और ज़िंदगी में इसने ऐसे कौन से अमाल किए हैं जिसका सिला इसको मरने के बाद इतनी पुरानी कब्र में और इतने अरसे बाद भी मिल रहा है। और ये कौन सा अमल है जिसकी वजह से इसकी कब्र में इतनी अच्छी खुशबू निकल रही है। चुनांचे सबने ये फैसला किया कि इस शख्स के बारे में ज़रूर पता किया जाएगा। प्यारे दोस्तों, इसके बाद उस शख्स की कब्र को मिट्टी डालकर बंद कर दिया गया और जो जनाजा लोग लेकर आए थे उसको भी दफनाकर लोग चले जाते हैं। फिर उसके बाद लोग आसपास के तमाम गांव, मोहल्लों, शहरों में फैल जाते हैं और पुरानी कब्र के मुर्दे की तलाश शुरू कर देते हैं। आखिरकार कई दिनों के सख्त मेहनत के बाद इस शख्स के बारे में पता चलता है। फिर कुछ लोग उस शख्स के घर जाते हैं। बज़ाहिर घर बहुत पुराना लग रहा था और घर को देखकर ये नहीं लग रहा था कि कोई यहाँ रहता होगा। लोग घर का दरवाज़ा खटखटाते हैं तो अंदर से बहुत ही कमज़ोर सी आवाज़ आती है कि दरवाज़ा खुला हुआ है, अंदर आ जाओ। प्यारे दोस्तों, जब वो लोग घर के अंदर जाते हैं और देखते हैं कि इस घर में बहुत ही बूढ़ी औरत है और उसकी उम्र बहुत ही ज़्यादा हो चुकी है और इसका जिस्म बहुत ही कमज़ोर है। चुनांचे ये लोग इसके पास बैठ जाते हैं और उससे कहते हैं कि फला कब्रिस्तान में एक कब्र है और बताया जा रहा है कि उस कब्र का ताल्लुक़ आपके घर से है, तो आप हमें ये बताइए कि वो कब्र किसकी है। और हमने उस कब्र में बहुत ही खूबसूरत मंजर देखे हैं और उस कब्र से बहुत ही खूबसूरत खुशबू भी आ रही थी और गुलाब के फूल अंदर खिल रहे थे।
اور مردے کا جسم ایک دم صحیح سلامت ہے اور اس کا جسم تک میلا نہیں ہوا ہے، یعنی کہ کفن بھی میلا نہیں ہوا ہے۔ یہ سب سن کر وہ بوڑھی عورت ایک دم خاموش رہتی ہے اور پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ کہتی ہے کہ جس کی قبر کی تم لوگ بات کر رہے ہو وہ میرے شوہر کی قبر ہے۔ جب وہ نوجوان تھے تو ان کا انتقال ہو گیا تھا اور وہ مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ لوگ سوال کرتے ہیں کہ آپ کے شوہر نے کون سا ایسا عمل کیا تھا جس کی وجہ سے آج بھی ان کا جسم صحیح سلامت ہے اور قبر سے خوشبو آ رہی ہے؟ تو وہ عورت کہتی ہے کہ مجھے زیادہ تو کچھ نالج نہیں ہے، یاد نہیں ہے، کیونکہ میری یادداشت بہت ہی کمزور ہو چکی ہے، لیکن ہاں مجھے ایک ایسا عمل یاد آ رہا ہے جو میرے شوہر روزانہ کیا کرتے تھے، اور وہ یہ ہے کہ جب وہ صبح روزانہ فجر کی نماز ادا کرنے کے لیے مسجد میں جاتے تھے تو وہ دیکھتے تھے کہ لوگ فجر کے فرض نماز پڑھ کر قرآن مجید کے لیے، یعنی کہ قرآن مجید کی تلاوت کے لیے بیٹھ جاتے ہیں اور قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، لیکن میرے شوہر کو قرآن پڑھنا نہیں آتا تھا اور وہ اس بات پر بہت ہی زیادہ غمگین ہو جاتے تھے اور رونے کی حالت میں گھر آ جاتے تھے اور آ کر مجھ سے کہتے تھے کہ میں کتنا بد نصیب ہوں، مجھے قرآن تک پڑھنا نہیں آتا، اور گھر میں رکھے ہوئے قرآن مجید کو ادب و احترام سے اپنے سینے سے لگا کر ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے تھے۔ سینے سے لگا کر قرآن مجید کو کھول کر ان کے سامنے جو آیت آتی تھی اس آیت پر وہ اپنا ہاتھ پھیرتے تھے اور کہتے تھے کہ اے اللہ، تو نے جو اس کتاب میں کہا ہے وہ سچا ہے اور تو اور یہ تیری کتاب ایک دم سچی ہے۔ اور وہ کافی دیر تک مختلف آیتوں پر ہاتھ پھیرتا جاتا اور وہی الفاظ کہتے جاتے کہ اے اللہ، تو اور تیری کتاب اور تو نے اس کتاب میں جو فرمایا ہے سب کچھ بالکل سچا ہے، اور اس کے آنسو آنکھوں سے جاری ہوتے تھے، گرتے تھے۔ اس کے بعد وہ قرآن مجید کو چوم کر اور اپنے سینے سے لگا کر اس کو اپنی جگہ پر رکھ دیتا تھا، اور یہ کام میرا شوہر روزانہ کرتا تھا اور مجھے لگتا تھا کہ یہی وہ عمل ہے۔ جی ہاں دوستو، مجھے لگ رہا ہے کہ یہی وہ عمل ہے جس کی وجہ سے اس کی قبر میں خوشبو مہک رہی ہے۔ دوستو، قرآن مجید سے محبت کی ایک چھوٹی سی مثال ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ آپ نے سنا کہ کس طرح سے اس کے قبر میں خوشبو آ رہی تھی اور پھول کھل رہے تھے اور اس انسان کا کفن تک میلا نہیں ہوا تھا اور اس کا جسم قبر میں بالکل صحیح سلامت۔ اور آج کتنے ایسے نوجوان لوگ ہیں جن کو قبر یعنی کہ قرآن مجید بھی پڑھنا نہیں آتا ہے اور پھر وہ قرآن مجید کو نہیں پڑھتے۔ پڑھنے کی بات تو چھوڑیے میرے بھائیو، قرآن مجید کو ہاتھ تک نہیں لگاتے، اور کچھ لوگ قرآن مجید کو پڑھ کر بھول جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ میرے بھائیو، آخر میں آپ لوگوں سے یہی درخواست کروں گا کہ اگر آپ کا کوئی چھوٹا سا بچہ ہو، بچی ہو، تو میرے بھائیو سب سے پہلے اسے دین اسلام کی تعلیم دے، اسے یونیورسٹی وغیرہ میں، کالج وغیرہ میں انگلش میڈیم میں، ہندی میڈیم میں مت بھیجیے میرے بھائیو۔ پہلے اس کو قرآن مجید کی جو ہے میرے بھائیو تعلیم دے، اس کے بعد اس کو پھر کچھ اپنے حساب سے پڑھائے۔ پہلے میرے بھائیو کلمہ شہادت اور بھی جو ہے اسلام کے بارے میں نالج ہونا بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ اس لیے میرے بھائیو اور دوستو، آخر میں یہی گزارش تھی کہ آپ لوگ اپنے بچوں کو جو ہے اس کو پہلے اسلام کی تعلیم دے، قرآن مجید کے بارے میں بتائے۔ قرآن مجید جب اس کو پڑھنا آ جائے، نماز کے بارے میں سب کچھ نالج ہو جائے، اس کے بعد میرے بھائیو آپ دنیاوی تعلیم دے، کوئی دقت نہیں ہے۔ پہلے اس کو اسلام کے بارے میں جاننا بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ اس لیے میرے بھائیو اور دوستو، اس ویڈیو کو اپنے بھائیوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ انہیں بھی نالج ہو۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھنا۔